Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. First of all, I would like to ask you that how are you doing? I'm doing. I hope you are doing fine. I am also doing fine. Thank you. So let's start the video. तो मैं आज जो टॉपिक है ना वो है सीरा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। अब ये वो टॉपिक है जो कि बहुत ही नया नुमाया है। अच्छा, इस वीडियो में आप वसल्लम के अखलाक के बारे में आप लोगों को क्या करता जाऊँगा, गाइड करते जाऊँगा। ठीक है, उससे पहले मैं आपको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। दैट माय नेम इज़ शादुल अहमद. I am from Karachi. I am a student of class first year and I am pursuing my education in chemical engineering from NED University. So let's start the video. Okay. तो पहला वाक्य आपको ये बताना चाहूँगा कि एक मरतबा क्या होता है, आप सल्लल्लाहु के यहाँ पर एक, मुझे पक्का याद नहीं है कौन आता है, वो एक बच्चा जो है ना खाना खा रहा होता है। अब वो एक बच्चा खाना खा रहा होता है, वो ना प्लेट में कहीं कहीं कभी वहाँ से खाना खा रहा होता है। और ये चीज़ आप पता थी, ये चीज़ सही नहीं है। और ना कभी दूसरे साइड से खा रहे होते, बोलते हैं कि जिसका मफ़हूम है कि ये बच्चे अपने आगे से खाओ। ठीक है, अब इससे हमें क्या सीखने को मिलता है कि बच्चों को वो कमांड देनी चाहिए जो कि हमें सही कमांड देनी चाहिए ओनली, ना कि ये नहीं करो, वो नहीं करो। अब इससे हमें ये भी चीज़ मिलता है कि बहुत बड़ी रिसर्च की गई थी कि बच्चों को नहीं वाले वर्ड ना समझ में नहीं आता, नहीं वाला कमांड समझ में नहीं आता। बच्चों को बस बोलना होता है करना है, मत हो गया, नहीं हो गया, ये नेगेटिव कमांड बच्चों को समझ में नहीं आते हैं। ठीक है, तो आप से भी को ये बात पता होती है जो कि मतलब 15 साल पहले आप तक लोग ने ये बात करी थी, ये बात अब साइंस ने अभी प्रूफ करी है। ठीक है, अब और साथ ही साथ में अब क्या किया जाता है, दूसरा वाक्य। अब दूसरा वाक्य ये भी आता है, देखो बहुत सीरियस हो तुम, तो मैं थोड़ी सी ना बात भी लेके आता हूँ। पहली बात तो ये कि एक बहुत बूढ़ी औरत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आती है कि मैं जन्नत में जाऊँगी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोलते हैं बूढ़ी औरतें कभी जन्नत में नहीं जाएंगी, बूढ़ी औरतें जन्नत में, मफ़हूम बता रहा हूँ, बूढ़ी औरतें जन्नत में नहीं जाएंगी। तो वो बूढ़ी औरत रोने लग जाती हैं, तो बोलती हैं हाँ भाई बूढ़ी औरत नहीं जाएंगी, सारी अल्लाह ताला हमको ना जवान करके भेजेगा और उनकी उम्र जो कि कम हो गई 33 साल होगी। और इसी जो है ना बूढ़े बच्चे और बूढ़े नहीं जाएंगे, जवानों की जाएंगी, उनकी उम्र 33 साल होगी। ठीक है भाई, ओके। अच्छा, अब दूसरा वाक़या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इखलाक का, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे कुफ़ार मक्का बहुत जुल्म करते हैं। उनके जो कुर्बा होते हैं, उनके चचा होते हैं अबू लहब, उनके ऊपर बहुत करता है, बहुत उनके ऊपर जुल्म करता है, उनके मतलब उनके रास्ते में। लेकिन जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जीतते हैं ना, मतलब फ़तह मक्का जब होता है उनको बगैर रहे, ठीक है, तो वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन सबको क्या कर देते हैं, माफ़ कर देते हैं। भाई हमें मिलता ना, हम लोग अगर क्या करते हैं, हम लोग तो सिंपल सी बात है सॉफ्टवेयर अपडेट कर देते हैं उनका, सिंपल सी बात है। उनको जो बहुत तंग करते हैं, उनका इंतकाम बदला लेकर ही छोड़ते हैं उनका। ठीक है, अब आगे बढ़ता हूँ मैं। अब इसी से एक और आया कि माल गनीमत जब भी मिलता ना, तो वो सब कुछ जो है ना नए जो इस्लाम में दाखिल करते हैं, जैसे कि अबू सुफियान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, कि जब उनके कामयाब हुए ना, मतलब उनके फतह मक्का, तो उनको देखा था कि भाई अब मक्का तो चला गया है, अब कुछ अगेंस्ट कुछ करने का कोई फ़ायदा नहीं है। अब वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मतलब इस्लाम कबूल करे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको तोहफे में 1000 या फिर 100 ऊँट दिए। अब जो वो ऊँट दिए ना, तो वो इसलिए थी कि उनकी दिलदारी ना हो, और कुछ लोगों को ऐसे करके दिए ताकि उनको ये ना हो कि इस्लाम से पहले उनके पास ना ये थी, अब वो मुसलमान के हो गए, अब वो क्या वो गरीब हो गए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, उनको क्या कर दिया, अमीर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको फाइनेंशियली क्या किया, सपोर्ट किया। फिर ठीक है, ओके। वाक़या ये आया था कि इंसान बोलने लगे कि जब आप मदीना आए थे हिजरत करके, तो हमने आपको जो है ना आपके लिए जंग लड़ी, हमने आपके लिए जो है ना कुर्बानियाँ दी। ठीक है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक ये बात पहुंचती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बात बताते हैं कि वो लोग ले गए, बकरी ले गए, ऊँट ले गए, तो आप अपने नबी ले जाओ।
صلی اللہ علیہ وسلم لے جاؤ. تو ان کو بس یہ بات ہوتی ہے، ارے ہاں ابے ہم لوگ کیا کرنے جا رہے تھے یار، بھائی ہمیں یہ سودا رکھتے ہیں، آپ ان کو وہ سب دیتے ہیں اور ہمیں جو ہے نا یہ لکھ لے جائیں گے. ٹھیک ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات، یہ کمیونیکیشن اسکلس ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کی، کہ بات کم مقصد پورا بیان کر دیتے تھے. اچھا، اب اس کے بعد کیا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں کے پاس ایک اور آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نا ایک ازواج مطہرات کے بعد ہنی آ جاتا ہے یمن سے کیا آتا ہے، شہد آتا ہے، اس میں اللہ نے شفا رکھی ہے. وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی کھانا ہوتا تب جاتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی جاتے ہیں نا تو وہاں ضرورت ہے کہ ازواج مطہرات کی کیا بنی تھی، باری بنی تھی کہ باری باری آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے، جایا کرتے تھے. اب کیا ہوا، یہ ازواج مطہرات کو یہ تھوڑی سی ہم بات کرتی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم باری ہماری ہے لیکن پھر بھی وہاں پہ جا رہے ہیں، وہاں پہ ضرور جا رہے ہیں شہد کھانا. تو تینوں مطلب ازواج مطہرات نے کیا کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈاج کرنے کا مطلب نا پلان بنایا کہ جب آئیں گے تو ہم بولیں گے آپ نے کچھ نیا نیا کھایا ہے، بہت اسمیل آ رہی ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ہائیجین کا بہت خیال رکھتے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنی ہائیجین کا بہت خیال رکھتے تھے نا تو انہوں نے اپنے اوپر کیا کر دیا، حرام کر دیا اس چیز کو کہ میں نہیں ہوں، اب سے میرے کو آیا ہوں میں تو تب وہ تو فرشتوں سے بات کرتے تھے نا، تو فرشتوں کی ٹینشن ہوئی سب سے پہلے. ٹھیک ہے، تو یہ بات کرنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نا اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی جو ہے نا بات وہ آپ کو ڈوز دے رہی ہیں، آپ جو جن کو اللہ تعالیٰ نے حلال کیا آپ کیوں حرام کرتے ہیں اپنے لیے. ٹھیک ہے، یہ ساری بات کرتے ہیں. اوکے، اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ کیا کرتے ہیں، دعا سے نارمل ہو جاتا ہے. اب ایک اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سادگی پسند تھے. ٹھیک ہے، اور سادگی میں اپنے ازواج مطہرات کو رکھتے تھے. اور ازواج مطہرات نے نا اور اسٹیپن کی نا مطلب کی جو ہے نا ہمیں اور اسٹیپن کریں آپ ہمارے نا، تو آپ ہمیں وظیفہ دیتے ہیں نا، وہ ہم جو ہمیں پاکٹ منی دیتے ہیں وہ تھوڑا سا بڑھا دیں تاکہ ہم لوگ بھی 2 سوٹ ایکسٹرا لے لیں اپنے پاس. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات پسند نہیں آئی. اب ساری ازواج مطہرات نے کیا کیا، یہ پلان کیا کہ سب اکٹھا ہو کے بولیں گے نا تاکہ تب کچھ ہو. تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بات سے ناراض ہو کے مسجد نبی چلے گئے، پھر وہیں پر آ کرتے. اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ بات پتہ چلی. اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے نا گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بات کرنے کی، آپ نے کہ ان کو طلاق دی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں. تو پھر اللہ تعالیٰ نے تب پاس وہ آپ ازواج مطہرات کے بعد جاتے ہیں کہ اگر آپ کو مال چاہیے ہم آپ کو مال دے کے فارغ کر دیتا ہوں میں آپ کو. ٹھیک ہے، آپ نے تب مال دے کے فارغ کر دیتا ہوں، یا پھر آپ کے پاس 2 چوائسیں تھے، یا تو آپ کو مال چاہیے، آپ کو مال دے کے فارغ کر دیتا ہوں، یا پھر آپ آخر میں آپ کے ساتھ ہوں، یا پھر جنت میں آپ کو میرا ساتھ چاہیے. ٹھیک ہے، تو میں نے بالکل آپ نے بولا میں آپ کو دیتا ہوں، آپ مشورہ کریں. آپ لوگ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بولتی ہیں مشورہ کیا اپنے والدین سے کرنے کا، بھائی ہمیں آپ کے ساتھ چاہیے جنت میں. تو ٹھیک ہے، باقی جنات کا بھی یہی کہنا ہوتا ہے کہ مشورے کی ضرورت نہیں ہے ہمیں، اور بات کر کے ادا کرتے ہیں. اور دیکھو بات بند کر دیتے ہیں اپنا بات کرنا، تو یہ بھی کیا کمیونیکیشن اسکلز ہیں یہ بھی کہ آپ نے بات بند کر دی. اب وہ لوگ خود صحیح ٹریک پہ ہو گئے. اچھا صحیح ہے. اچھا، اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ 70,000 لوگ جو ہے نا جنت میں جائیں گے بغیر حساب کتاب کے. اب وہ کون ہوں گے، پہلا وہ ٹھیک ہے 3 طریقے سے علاج ہوتا ہے. اس طریقے سے علاج کرنے والا جو کہ لوہے سے اپنا علاج کرے. ٹھیک ہے، ایسے علاج کرنے والے کو ٹھیک ہے نہیں جایا جائے گا، وہ نہیں جائے گا. ٹھیک ہے، بغیر حساب کتاب کے. دوسرا وہ جو کہ اپنے اوپر بول کر دم کرواتا ہو. ٹھیک ہے. اچھا، اب دم کروانے سے ایک واقعہ دھیان میں آتا ہے کہ کیا آتا ہے کہ مکہ میں یا پھر مدینہ میں ایک ٹریولرز آتے ہیں، تو ان کو کوئی نا مطلب وہاں کے جو رہنے والے بولتے ہیں کہ ہم لوگ بن بنائے مہمان کی نوازی نہیں کرتے. اب اتفاقاً اس قبیلے میں جہاں پر وہ آتے ہیں نا وہاں پہ جو ہے نا ان کے سردار کو نا سانپ کاٹ لیتا ہے. اب ان کے پاس جاتے ہیں کیونکہ ان کو پتا ہوگا ٹریولرز ہیں، ان کو تو پتہ ہوگا. اور وہاں پہ سے کوئی ہوتا ہے کہ وہاں پر کوئی آدمی ہوتا ہے، ان کے اوپر 7 مرتبہ سورۃ فاتحہ کا دم کر دیتا ہے اور وہ سردار کے اوپر، اور وہ چنگا بھلا ہو جاتا ہے. اب وہ بولتے ہیں کہ تو ان کی خاطر نوازی بھی ہوتی ہے، مطلب ان کی سب کی جو ہے نا جو ٹریولرز ہوتے ہیں ان کی مہمان نوازی بھی کی جاتی ہے. ان کو 25 بکریاں جو ہے نا تحفے میں دی جاتی ہیں. اب
गिफ्ट के तौर पे। अब आप सर के पास जाते हैं कि ये जो चीज़ है ये दम के बदले में दी गई, क्या ये सही है लेना? हाँ बिल्कुल सही, बल्कि इसमें से पाँच पाँच बल्कि तो मुझे भी तुम्हें देनी चाहिए, तो तुम्हें मुझे भी देनी चाहिए। मतलब तो आप रसूल को गिफ्ट करती हूँ कि भाई तो सूर्य फाती तो सूर्य शिफा भी खिलाती है, तुम्हें किसने बताया? तुम्हें कैसे पता चला? फिर वो बोलते हैं कि आप जो है ना ये पढ़ा करते थे तो हमें ऐसे पता चला। ठीक है। अब और ये भी है कि अगर आप किसी को बोलने के ना करवाओ, आपके जो बड़े फॉर एग्जांपल बीमार होते हैं, ये भी था कि आप रसूल ने फरमाया कि अपने बीमार भाई पे क्या करा करो, दम करा करो। तो बंदे जो आपके घर वाले हैं जब बीमार कहने वाले हैं, कोई बात का मेचर होना चाहिए कि आप खुद दम करो, उसको बोलना ना पड़े। ठीक है। अब तीसरा है कि अल्लाह पर तवक्कुल। ठीक है। और चौथा ये है कि तो तैयार यानी कि टॉस मतलब ऐसे बिलीव्स जो कि जो है ना आपको क्या करें, डैमेज मतलब इम्पैक्टफुल हो। जैसे टॉस यानी कि चील आई तो काम काम करेंगे, चील नहीं है तो काम नहीं करेंगे। जैसे थैंक यू, अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, अल्लाह हाफिज़।